खुशखबरी यूट्यूब चैनल को देखने और पसंद करने के लिए हम आपके बेहद मशकूर हैं। हम जानते हैं कि अंजीले मुकद्दस के जो मुखालफीन हैं वो क़यामतुल मसीह की तरह तजस्सुमे इलाही पर भी बेशुमार इतराज़ात पेश करते हैं। वो अपने गैर मकूल इतराज़ात की हमायत और तायद में बेमानी, बेअक्ली और गैर शौरी तावीलें पेश करके अपनी कम अक्ली और कम इल्मी का सबूत पेश करते हैं। एक खास एतराज और उसका मंतकी जवाब, उसकी मंतकी दलील हाजिर खिदमत है। एतराज किया जाता है कि खुदा जो बेहद अज़ली और अब्दी है वो क्यों कर हद में आ सकता है? कैसे हो सकता है कि लामहदूद खुदा महदूद सूरत में जाहिर हो? और इसी तरह यह भी एतराज लगाया जाता है सादा अल्फाज में कि जो तजस्सुमे इलाही है वो खुदा की शान के खिलाफ है। आए इस इतराज के तल्लुक से इसका मंतकी जवाब जानने के लिए आप हमारी इस वीडियो को मुकम्मल तौर पे देखें, इसको समझें और फिर इसको दूसरों के साथ शेयर भी करें ताकि हम अपने ईमान में और मजबूत और कायम हो सकें। हमें जानना चाहिए कि महदूद का बेहद हो जाना मुश्किल है, लेकिन बेहद का हद में ज़हूर फरमाना मुमकिन है, क्योंकि खुदा की ज़ात में यह कुदरत है कि वो हद में ज़हूर फरमाए। खुदा की बेहद अज़ली सिफ़त कुदरत है, जिसका नतीजा ये महदूद व हादस कायनात है। तो उसकी ज़ात का हद में आ जाना क्यों कर मुहाल हो सकता है, लेकिन इसका हद में आना उन शराइत के मुताहिद हो सकता है जिससे उसकी खासियत और तबीयत में फ़र्क ना आए। जब मखलूक़ात दुनिया उसकी बेहद कुदरत का इजहार हैं तो उसका हद में आना नामुमकिन नहीं है। ये हकीकत है कि जब किसी से मोहब्बत की जाती है तो पहले उसका इल्म होना ज़रूरी है। खुदा के बारे में इंसान मुख्तलिफ ज़राए से इल्म हासिल करता है। इंसान दुनिया की चीज़ों पर निगाह डालता है तो उसको खुदा की अनदेखी सिफ़तों और उसकी अज़ली कुदरत और अलूहियत नजर आती है। मखलूक़ात जो खुदा की कारागरी हैं उसको देखने से खुदा की हस्ती का इल्म होता है, लेकिन उसकी ज़ात का कामिल इल्म हासिल नहीं होता, क्योंकि मसनू से बनाने वाले का इल्म तो हासिल होता है। जैसे एक आलीशान इमारत को देखने से ये इल्म तो हासिल हो जाता है कि इस इमारत का कोई ना कोई बनाने वाला है, लेकिन उस बनाने वाले की शख्सियत का पूरा इल्म हासिल नहीं होता कि उसका रंग, कद और मिजाज कैसा है। इसी तरह दुनिया की अशिया से खुदा की हस्ती तो साबित होती है, लेकिन खुदा की ज़ात का हकीकी इल्म हासिल नहीं होता। जब इंसान अपनी अक्ल से ज़ात इलाही का हकीकी इल्म हासिल करने से कासर रहता है तो फिर खुदा बज़रिया इल्हाम अपनी ज़ात व सिफ़ात का इल्म इंसान को बख्शता है, क्योंकि जहाँ इंसानी अक्ल रूहानी हक़ाइक़ को जानने में नाकाम हो जाती है वहाँ इल्हाम की मिशल रोशन होती है। अंजील मुक़द्दस में मरकूम है, जो चीज़ें न आँखों ने देखी, न कानों ने सुनी, न आदमी के दिल में आई, वो सब खुदा ने अपने मोहब्बत रखने वालों के लिए तैयार कर दी, लेकिन हम पर खुदा ने उनको रूह के वसीले ज़ाहिर किया। को खुदा ने नादीदनी हक़ाइक़ को बज़रिया इल्हाम इंसान पर ज़ाहिर फरमाया, लेकिन जब हम इल्हाम पर गौर करते हैं तो इल्हाम भी इंसानी बोली और इंसानी अल्फाज में हुआ है। अल्फाज इंसान के वज़ा किए हुए हैं और इन अल्फाज से भी खुदा की ज़ात का हकीकी और कामिल इल्म हासिल नहीं हो सकता। जो इल्म इल्हाम से हासिल होता है वो अक्सी
اور مثالی ہے۔ اگر الفاظ سے حقیقی علم حاصل ہو سکتا ہے تو پھر ہاتھی کا لفظ پڑھنے سے ہاتھی کے بارے میں حقیقی اور یقینی علم حاصل ہونا چاہیے، لیکن ایسا نہیں ہوتا، بلکہ ادھورا اور نامکمل علم حاصل ہوتا ہے، جس کے بعد ہاتھی کو دیکھنے کی آرزو انسان کے دل میں باقی رہتی ہے۔ لہٰذا یہ ثابت ہوتا ہے کہ خدا کا حقیقی اور مکمل علم دلانے سے الہام بھی قاصر ہے، کیونکہ محض الفاظ سے انسان کو خدا کو دیکھنے کی آرزو پوری نہیں ہوتی۔ اس لیے الہام کے ہوتے ہوئے بھی حضرت موسیٰ نے خدا سے فریاد کی تھی، جس کا ذکر خروج کی کتاب میں یوں کیا گیا ہے: میں تیری منت کرتا ہوں، مجھے اپنا جلال دکھا دے۔ کلمت اللہ کے تجسم میں دیدار الہی کی درینہ آرزو پوری ہوتی ہے۔ اس لیے کسی نے کیا خوب کہا ہے: ذوق سجدہ کو میرے تسکین ہو جائے نہ کیوں، ذوق سجدہ کو میرے تسکین ہو جائے نہ کیوں، جب مجازی شکل میں ظاہر حقیقت ہو گئی۔ اعتراض اٹھانے والوں کو یہ یاد رکھنا چاہیے کہ تجسم الہی اس وقت خدا کی شان کے خلاف ہے جب اس کو کسی جمادی، نباتاتی یا حیوانی چیز سے منسوب کیا جائے۔ انسان خدا کی صورت پر پیدا کیا گیا ہے، لہٰذا اشرف المخلوقات بشریت میں ازلی کلمہ کا تجسم خدا کی شان کے خلاف نہیں ہے۔ تجسم سے خدا کی شان میں کوئی فرق نہیں پڑتا، بلکہ اس سے انسانیت کا مرتبہ بلند ہو جاتا ہے۔ اگر کسی قیمتی ہیرے کا ٹکڑا کسی پیتل کی انگوٹھی میں لگا دیا جائے تو ہیرے کے نگینے کی قیمت کم نہیں ہوتی، بلکہ برعکس اس کے پیتل کی انگوٹھی کی قیمت بڑھ جاتی ہے۔ ابن اللہ، جس کو اسلامی اصطلاح میں کلمت اللہ اور روح اللہ کہا گیا ہے، وہ لازوال اور لاسانی آسمانی ہیرا ہے جو مقدسہ مریم کے بطن ازہر میں ڈالا گیا، اور اس نے مقدسہ مریم کو دنیا کی تمام عورتوں پر فضیلت بخش دی۔ مسیحی لوگوں نے اس آسمانی ہیرے کو قبول کیا تو ان کو دنیا کی تمام قوموں پر فضیلت حاصل ہو گئی۔ وہ لوگ جو مسیح خداوند کو اپنا شخصی نجات دہندہ قبول کرتے ہیں، ان کو خدا کی فرزندیت کا حق مل جاتا ہے۔ انجیل میں مرقوم ہے، لیکن جتنوں نے اس سے قبول کیا، اس نے انہیں خدا کے فرزند بننے کا حق بخشا، یعنی انہیں جو اس کے نام پر ایمان لاتے ہیں۔ قرآن مجید میں بھی المسیح کے پیروکاروں کو تمام دنیا کی قوموں پر فضیلت اور برتری دلائی گئی ہے۔ سورہ عمران اس کی 55ویں آیت میں لکھا ہے: اور تیرے ماننے والوں کو تا قیامت منکروں پر غالب رکھوں گا۔ مندرجہ والا بیانات کی روشنی میں یہ حقیقت واضح ہو جاتی ہے کہ تجسم الہی خدا کی شان کے خلاف نہیں ہے، بلکہ یہ تو عالم سفلی کے باشندوں کی قدر و قیمت بڑھانے کے لیے ہے۔ الوہیت نے بشریت میں ظہور فرما کر انسانیت کی قدر و قیمت میں اضافہ کر دیا ہے۔ آمین۔ خدا ہمیں اس ایمان اور تجسم الہی کی حقیقت کے مطابق زندگی گزارنے کا مقدور عطا کرے۔